अस्सलामुअलैकुम। लास्ट वीडियो में हमने आयत नंबर 46 तक आयत तिलावत की थी। आज हम इंशाअल्लाह मज़ीद कुछ आयत तिलावत करेंगे। चलें शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वइज़ क़ुल्तुम या मूसा लन नस्बिर अला तआमिन वाहिदिन फदअ लना रब्बक युख़रिज लना मिम्मा तुंबितुल अर्दु मिन बक़लिहा वक़िثّائها وفومها وعدسها وبصلها قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا. صدق الله العظيم.